Bismillah. Hayır. Hayır baba. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ फ़रिश्तों को मुख्तलिफ़ काम सर अंजाम देने पर मुकर्रर किया है। रूह कब्ज़ करने की ज़िम्मेदारी मलकुल मौत के सुपर्द की है, और ये हकीकत है कि एक लम्हे में मौत का फ़रिश्ता घर और बिस्तर बदल देता है। लिहाजा आज की इस वीडियो में नाज़रीन आपको इसी मौत के फ़रिश्ते हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम के हवाले से बताएंगे कि हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम बच्चों की रूह कैसे कब्ज़ करते हैं। और हाँ, अगर किसी मुसलमान का बच्चा पैदाइशी मुर्दा पैदा हो तो मियाँ बीवी के लिए इस्लाम के क्या अहकामात हैं, ये भी आपको बताएंगे। बल्कि वीडियो में मौत के मुतालिक चंद हैरत अंगेज़ वाक़यात भी आपके साथ शेयर करेंगे। इंशाअल्लाह तमाम नाज़रीन के लिए दिलचस्पी और इबरत का बायस होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आपको बताया है कि मौत फ़रिश्ते का नाम हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम है, यानी तमाम इंसानों की रूहों को कब्ज़ करने वाला फ़रिश्ता हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम है। चाहे वो इंसान काफ़र हो या मुसलमान, और चाहे आम मुसलमान हो या शहीद हो, बच्चा हो या जवान हो, सब की रूह अल्लाह के हुक्म से हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम कब्ज़ करते हैं। बल्कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से दराफ़त किया कि अगर एक आदमी मशरिक़ में हो और दूसरा मग़रिब में हो, दोनों का वक़्त एक हो, या किसी जगह रूह कब्ज़ करनी हो जहाँ वहाँ पहली हुई हो या जंग हो रही हो, तो तुम क्या करते हो? उन्होंने कहा कि अल्लाह के हुक्म से रूहों को बुलाता हूँ और वो मेरी उंगलियों के दरमियान समा जाती हैं, तो मैं उन्हें कब्ज़ कर लेता हूँ। एक रवायत ये भी है कि पूरी ज़मीन मलकुल मौत के लिए एक प्लेट की तरह है, और जिसे चाहता है उसमें से ले लेता है। ये बात भी वाज़ह रहे कि अल्लाह ताला कुरान पाक इरशाद फरमाता है, हर जानदार को मौत का जायका चखना है। नाज़रीन, अल्लाह पाक ने एक इंसान को दो चीज़ों से बनाया है, नंबर 1 रूह और नंबर 2 जिस्म। रूह के बग़ैर जिस्म कुछ भी नहीं, ये सिर्फ़ एक है, जिन बुतला है। और रूह के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को ताकत अता फरमाई है। रूह हर एक इंसान को एक मखसूस मुद्दत तक दी गई है। इस मुद्दत के पूरा होने के बाद रूह को कब्ज़ कर लिया जाता है, जिसकी वजह से इंसान की मौत वाक़ा हो जाती है, और इस मौत के बाद इंसान का जिस्म में से उस दुनिया में रह जाता है। रूह हर एक इंसान को एक मखसूस मुद्दत तक दी गई है। इस मुद्दत के पूरा होने के बाद रूह को कब्ज़ कर लिया जाता है, जिसकी वजह से इंसान की मौत वाक़ा हो जाती है, और उस मौत के बाद इंसान का जिस्म में उस दुनिया में रह जाता है, और रूह एक नई दुनिया में चली जाती है, जिसको आलम अरवाह या आलम बज़र्ग कहते हैं। नाज़रीन, जब किसी इंसान का इस दुनिया को छोड़ने का वक़्त करीब आ जाता है, तो वो इंसान मरने से कुछ दिन पहले अजीबो गरीब सी कैफियत महसूस करने लगता है, और उसका दिल उदास उदास रहने लगता है। उसको ऐसा महसूस होता है कि जैसे उसका सब कुछ ख़त्म हो गया, और उस इंसान का किसी से बात करने को दिल नहीं करता। ये सब इसलिए होता है क्योंकि वो इंसान मरने वाला होता है, और ये सब मौत के असरात होते हैं जो वो महसूस कर रहा होता है। बल्कि हज़रत ज़ैद बिन असलम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाते हैं कि मौत का फ़रिश्ता रोज़ाना हर घर में 5 मरतबा चक्कर लगाता है, और हर एक के इंसान के चेहरे की तरफ गौर से देखता है, और अगर उन में से कोई शख्स ऐसा हो जिसकी मौत का वक़्त करीब आ चुका हो, तो वो मौत का फ़रिश्ता उसकी रूह को कब्ज़ कर लेता है। नाज़रीन, रूह का कब्ज़ होना इंसान के आमाल के मुताबिक होता है। अगर कोई नेक इंसान होता है तो उसकी रूह आसानी के साथ कब्ज़ की जाती है, और अगर कोई
برا انسان ہوتا ہے تو اس کی روح سختی کے ساتھ قبض کی جاتی ہے، جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت قائب بن سے فرمایا کہ آپ ہمیں موت کی سختیوں کے بارے میں بتائیں، تو حضرت قائب بن احباب رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرنے لگے کہ امیر المومنین، موت کی سختیوں ایسی ہے جیسے کہ ایک شاخ ہو، بے شمار کانٹے لگے ہوں اور اس کانٹے دار شاخ کو کسی انسان کے پیٹ میں داخل کر دیا اور اس سے شاخ کا ہر ایک کانٹا انسان کے پیٹ کے ہر رگ میں پیوست ہو جائے۔ اس کے بعد ایک طاقتور انسان اس شاخ کو زور کے ساتھ انسان کے پیٹ سے باہر نکالے تو اس وقت انسان کو جتنی تکلیف ہوئی جس کے پیٹ سے کانٹے دار شاخ کو نکالا گیا، اس سے کہیں زیادہ تکلیف موت کے وقت ہوتی ہے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مرتے وقت انسان کو جتنی تکلیف ہوتی ہے، اس تکلیف میں سے ایک بال برابر تکلیف زمین و آسمان پر رکھ دیا جائے تو زمین و آسمان کے تمام لوگ مر جائیں، بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ موت کی تکلیف 1000 مرتبہ تلوار مارنے سے زیادہ سخت ہے۔ جو انسان کی روح نکلتی جا رہی ہوتی ہے تو اس وقت موت کی شدت کی وجہ سے انسان چیخنے چلانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس کی آواز کو بند کر دیا جاتا ہے اور اس کا جسم اتنا کمزور ہو جاتا ہے کہ وہ کسی سے مدد بھی طلب نہیں کر سکتا۔ اور ناظرین، سب سے پہلے روح کو پاؤں کی طرف سے نکالا جاتا ہے، اس کے بعد پہلی کنڈلی اور رانیں ٹھنڈے پڑ جاتی ہیں۔ اسی طرح آہستہ آہستہ کر کے انسان کے جسم کے ہر حصے سے روح کو نکالا جاتا ہے، اور روح جب انسان کے گلے تک پہنچ جاتی ہے تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب انسان پر توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد کسی بھی انسان کی توبہ قبول نہیں کی جاتی۔ ناظرین، اس کے بعد ملک الموت منہ کی طرف سے روح کو قبض کر لیتے ہیں اور انسان کا منہ کھلا کا کھلا رہ جاتا ہے اور انسان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ ناظرین، موت ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس سے ہر ایک انسان کو گزرنا ہے، پھر چاہے وہ بچہ ہو یا جوان ہو، مسلمان ہو یا پھر غیر مسلم، سبھی اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ موت برحق ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں کہ بچوں کو موت کس طرح آتی ہے اور ملک الموت بچوں کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کرتے ہیں اور مرنے کے بعد بچوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا جاتا ہے۔ تو اس کے متعلق روایت میں آتا ہے کہ موت کے وقت انسان پر سختی یا نرمی اس کے اعمال کی وجہ سے کی جاتی ہے، اور بچے چھوٹے معصوم ہوتے ہیں اور وہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، لہٰذا ملک الموت ہر نابالغ بچے کو روح کو نرمی کے ساتھ قبض کرتے ہیں، کیونکہ بچوں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہوتا اور وہ برے اعمال کے مرتکب نہیں ہوتے، لہٰذا جب کوئی بچہ فوت ہو جاتا ہے تو فوت ہونے کے بعد سیدھا جنت میں چلا جاتا ہے، اور جنت کے اندر وہ بچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کفالت میں ہوتا ہے، اور وہ قیامت تک ان کی کفالت میں رہے گا۔